खबरों की तफसीलात में सबसे पहले आपको बताएं कि अवामी नुमाइंदे अवाम के मसाइल से ही बेखबर हैं। सिंध असम्बली अरकान सब्जियों की कीमतों से नावाकिफ निकले। किसी ने लगाए तुक्के तो किसी ने बनाया खुद ना खरीदने का बहाना। पीपल्स पार्टी के रुकन सिंध असम्बली शाम सुंदर बोले, मैं सब्जियां नहीं बेचता। यूसुफ बलोच सवाल पर सोच में पड़ गए। जमात इस्लामी के रुकन मोहम्मद फारूक सब्जियों की कीमतों पर अंदाजे ही लगाते रहे। तफसीलात अक्सा शाहिद की रिपोर्ट में। बार फिर से मैं मौजूद हूँ सिंध असम्बली के अहाते में और आज हम अरकान असम्बली से बात करेंगे सब्जियों और फलों की कीमतों पर। क्या हमारे जो अरकान असम्बली हैं उनको पता है कि मार्केट में जो सब्जी बेची जा रही है उसकी कीमतें क्या हैं? तो आइए इन्हीं से जानते हैं। टमाटर का आजकल तो रेट मुझे नहीं पता, क्योंकि मैं आजकल जो है वो मैं थोड़ा, क्योंकि हम लोग तो लेजिस्लेटर हैं। लौकी 120 रुपये किलो मिल रही है मेरे ख्याल से। मुझे बता दें, मुझे वाकई में नहीं पता। मैं काफ़ी टाइम से नहीं, पैसा ले रहे घर वाले। दूध तो मेरे ख्याल से 220 या 240 रुपये चल रहा है। ये मुझे अभी नहीं पता क्या मिल रही है पाले के साथ। ये तो आप हमारी वो कर रही हैं यार। नहीं, मुझे ऐसे रेट तो नहीं पता है क्या है, लेकिन मेरे ख्याल में 200 के करीब तो ज़रूर होगी। इस तरह से तो चल ही रही है। टमाटर के रेट 200 के करीब ही होगा। दूध लीटर वो भी 200 से ऊपर ही है। गोभी भी सब महंगी है। मैं सब्जी नहीं बेचता हूँ, मुझे पालक। ओके। हर कोई खरीदता है सब्जियों के बगैर, अब रहते कैसे? जी, तो जैसा कि अरकान असम्बली की बातें आपके सामने हैं, किसी ने लगाए तुक्के के रेट तो किसी ने बताया कि वो सब्जियां नहीं खरीदते। ये कराची की आवाम ही है जो रोज़ाना महंगाई का सामना करती है और मुख्तलिफ चीज़ों से लड़ती है। कैमरामैन उस्मान मुस्तफ़ा के साथ अक्सर शाहिद, T21। एडिशनल आईजी जावेद आलम ओढू की ज़ेरे सदारत कराची पुलिस ऑफिस में अहम इजलास में कराची के मुख्तलिफ अजला के पुलिस स्टेशन को आपस में जम करने की तजावीज़ ज़ेरे गौर लाई गई है। ये अहम इजलास हुआ है एडिशनल आईजी जावेद आलम ओढू की ज़ेरे सदारत कराची पुलिस ऑफिस में अहम इजलास में कराची के मुख्तलिफ अजला के पुलिस स्टेशन को आपस में जम करने की तजावीज़ ज़ेरे गौर लाई गई हैं। ये अहम इजलास हुआ है एडिशनल आईजी जावेद आलम ओढू की ज़ेरे सदारत, जिसमें पुलिस ऑफिस में अहम इजलास किया गया। इजलास में DIG, CIA, DIG एडमिन, जोनल DIG, ज़लई SP इन्वेस्टिगेशन और दीगर पुलिस अफसरान ने भी शिरकत की है। तफसीलात जान लेंगे अनुषा जाफरी से। अनुषा, बताइएगा। बिल्कुल, देखिए एडिशनल आईजी कराची जावेद आलम ओढू की ज़ेरे सदारत कराची पुलिस ऑफिस में अहम इजलास हुआ। इजलास में DIG, CIA, DIG एडमिन, जोनल DIG, ज़िला SSP और SP इन्वेस्टिगेशन और दीगर अफसरान ने शिरकत की। इजलास में कराची के मुख्तलिफ अजला के पुलिस स्टेशन को आपस में जम करने की तजावीज़ पर ज़ेरे गौर लाई गई है। इस हवाले से पुलिस चीफ को एक तफसीली ब्रीफिंग पेश की गई है। पुलिस एस्टेब्लिशमेंट की इंस्पेक्शन के हवाले से तफसीली बातचीत भी की गई है। इजलास में स्क्रैप डीलर्स के खिलाफ क्रैकडाउन के हवाले से जायजा लिया गया। शहर में जराइम के खात्मे के हवाले से अहम इक़दाम अमल में लाए जाने का फैसला किया गया है, जबकि रिपीट ऑफेंडर्स के खिलाफ सख्त तरीन एक्शन की हिदायत भी जारी की गई है। जी, बहुत शुक्रिया अनुषा जाफरी आपका। T21 की खबर पर सिंध हुकूमत ने सीड कॉरपोरेशन की कारकर्दगी का नोटिस ले लिया। सीड कॉरपोरेशन की कारकर्दगी बेहतर बनाने के लिए 1 माह का हदफ मुकर्रर कर दिया है। T21 की खबर पर सिंध हुकूमत ने सीड कॉरपोरेशन की कारकर्दगी का नोटिस ले लिया है। ये नोटिस लिया गया है T21 की खबर पर सिंध हुकूमत ने लिया है ये नोटिस। सीड कॉरपोरेशन की कारकर्दगी का नोटिस ले लिया। सीड कॉरपोरेशन की कारकर्दगी बेहतर बनाने के लिए 1 माह का हदफ मुकर्रर कर दिया है। अहम नोटिस ले लिया गया है। सीड कॉरपोरेशन की बेहतर कारकर्दगी के लिए 1 माह का हदफ मुकर्रर किया गया। सिंध सीड कॉरपोरेशन की कारकर्दगी पर तफसीली जायजा लिया गया है। हुकूमत सिंध की सीड कॉरपोरेशन की बेहतरी के लिए फौरी इक़दामात पर जोर भी दिया गया है। तफसीलात हम जान लेंगे आजीज़ जमाली से। जी आजीज़, बताइएगा। जी देखिए, हमने सिंध सीड कॉरपोरेशन के बदनवानियों की एक खबर दी थी और निशानदेही की थी। ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट थी और दीगर खबरें थी। 2 दिन तक ये खबरें चलती रही हैं। आज महकमा ज़राअत ने इस पे T21 को रिस्पांस दिया है और महकमा इत्तलात सिंध की जानिब से बाकायदा एक एलामिया जारी हुआ है, जिसमें कहा गया है कि महकमा ज़राअत सिंध ने T21 की खबर का नोटिस लिया है और महकमा ज़राअत के सीड कॉरपोरेशन और दीगर इदारों को पूरा 1 महीने का टारगेट दिया गया है और अफसरान को कहा गया है कि वो अपना हदफ पूरा करें, 1 महीने में अपनी कारकर्दगी बेहतर करें।
हमारे जराए तो ये भी कह रहे हैं कि सीड कॉर्पोरेशन के डायरेक्टर के खिलाफ भी कार्रवाई की बात हुई है, लेकिन जो एलामिया है उसमें ऐसा कोई जिक्र नहीं किया गया और सिटी 21 की खबर का बाकायदा नोटिस लिया गया है और अफसरान को मुतलब भी किया गया है कि वो अपनी कारकर्दगी बेहतर करें। जी अच्छा अजीज, बहुत शुक्रिया आपका, तफसीलात से आप आगाह कर रहे थे। सिटी 21 के खबर पर सिंध हुकूमत ने सीड कॉरपोरेशन की कारकर्दगी का नोटिस लिया है और सीड कॉरपोरेशन की कारकर्दगी बेहतर बनाने के लिए 1 माह का हदफ भी मुकर्रर कर दिया है। शहर में चिकनगुनिया के केसेस में एक बार फिर से इजाफा होने लगा और मुख्तलिफ अस्पतालों में रोजाना दर्जनों केसेस रिपोर्ट होने लगे हैं। डॉक्टर्स इस हवाले से क्या कहते हैं, ये जानेंगे इब्राहिम रिंद की इस रिपोर्ट में। कराची में बारिशों के बाद गंदगी और मच्छरों की बहुतात, चिकनगुनिया के केसेस बढ़ने लगे। महकमा सेहत सिंध के मुताबिक गुज़श्ता 5 माह में 140 अफराद में चिकनगुनिया की तस्दीक हुई। बारिशों के बाद इसमें इजाफे का खदशा पैदा हो जाता है। सर्विसेज अस्पताल की डॉक्टर सलमा खातून कहती हैं कि इसकी अलामात में हड्डियों और जिस्म में शदीद दर्द शामिल है। एक मरीज शदीद जोड़ों के दर्द के साथ आते हैं, हाई ग्रेड फीवर के साथ आते हैं और मरीज जब आते हैं तो काफ़ी टॉक्सिक होते हैं। ये तकरीबन हफ्ता 10 दिन तो इस तरह की इलनेस चलती है। उसके बाद मरीजों के जॉइंट पेन, परसिस्टेंट जॉइंट पेन रहता है जो तकरीबन महीना 2 महीने, कुछ लोगों को तो इससे भी ज़्यादा चलता है। डॉक्टर सलमा खातून ने बताया कि चिकनगुनिया के केसेस बारिशों के बाद बढ़ जाते हैं, जिसकी बड़ी वजह गंदगी और मच्छर होते हैं। ये एक वायरस होता है जिसको चिकनगुनिया वायरस कहते हैं। ये मच्छरों के ज़रिए ही फैलता है, मच्छर ही फैलाता है और ये उन इलाकों में ज़्यादा होते हैं जहाँ मच्छर ज़्यादा पाए जाते हैं, किचरा हो, गंदगी हो, जहाँ मच्छर ज़्यादा हो, ह्यूमिडिटी ज़्यादा हो। और ये सीज़न भी तकरीबन उन्हीं में ज़्यादा होते हैं जिस सीज़न में मच्छर ज़्यादा होते हैं। तिबी माहिरीन का कहना है कि हर उम्र के अफराद चिकनगुनिया का शिकार होते हैं, लेकिन ज़्यादातर बड़ी उम्र के केसेस सामने आ रहे हैं। कैमरामैन इमरान एके के साथ इब्राहिम रिंद, सिटी 21। दूसरी जानिब शहर कायद में बदलते मौसम के साथ आशोबे चश्म के केसेस में भी इजाफा हो रहा है। माहिर अमराज चश्म डॉक्टर उसामा बिन अहमद के मुताबिक ज़्यादातर केसेस डिस्ट्रिक्ट सेंटर से रिपोर्ट हो रहे हैं। तफसीलात जानेंगे फरहान खान की रिपोर्ट में। बदलता मौसम आंखों के अमराज ले आया, आशोबे चश्म के केसेस बढ़ने लगे। माहिरीन ने शहरियों को खबरदार कर दिया। माहिर इमराज चश्म के मुताबिक बैक्टीरियल इन्फेक्शन, एलर्जी और जलन आशोबे चश्म में मुब्तला करता है। गुलाबी आंखें, गाढ़ा मादा और पानी बहना आशूबे चश्म की अलामात हैं। डॉक्टर उसामा बिन अहमद का कहना है कि ज्यादातर केसेस डिस्ट्रिक्ट सेंटर से रिपोर्ट हो रहे हैं। मोहतात ना हुए तो ये मर्ज वबा की शक्ल इख्तियार कर सकता है। आशूबे चश्म का इन्फेक्शन क्योंकि ये अभी प्रोविलेंस में चल रहा है हमारे पास, ज़्यादातर पेशेंट इसी के आ रहे हैं और डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में और इधर सिविल हॉस्पिटल के आसपास ये बहुत ज़्यादा हमारे ओपीडी में प्रेजेंट हो रहे हैं केसेस। वैसे ही आमतौर पर इतने नहीं होते लेकिन सीजन में ज़्यादा हो जाते हैं अमूमन। तिबी माहिरीन के मुताबिक ये बीमारी मुतासरा फर्द के हाथ मिलाने या इस्तेमाल शुदा तौलिया और रुमाल से भी लगती है। आशूबे चश्म को फैलने से रोकने के लिए एहतियाती तदाबीर का खास ख्याल रखें। फरहान खान, सिटी 21। कराची में बिजली और गैस की लोड शेडिंग का मसला हल ना हो सका। मुख्तलिफ इलाकों में कई घंटे बिजली की लोड शेडिंग जारी, गैस भी रात के औकात में गायब हो जाती है। शहरियों की परेशानियों में इजाफा हो गया। तफसीलात सैयद नुमान गुल की रिपोर्ट में। बिजली और गैस की लोड शेडिंग, शहरियों की परेशानियां बढ़ गईं। शहर कायद में बिजली और गैस की लोड शेडिंग शहरियों के लिए अजियत बन गई। मुख्तलिफ इलाकों में घंटों बिजली की लोड शेडिंग मामूल, गैस भी नायाब। शहरियों का कहना है कि गैस और बिजली की बंदिश से बहुत परेशान हैं। बच्चों को नाश्ते के बगैर स्कूल भेजते हैं, रात में खाना नहीं बना सकते, बिजली भी गायब रहती है। जब हम सो के उठते हैं तो गैस बिल्कुल भी नहीं होती। सुबह चूल्हा जलाने के नाश्ता करने के लिए जो घर में गैस चाय पराठे बनते हैं तो उसकी मुश्किलात बहुत होती है और जो मुश्किल बच्चों को जो खाना खिलाना होता है, सुबह नाश्ता कराना होता है, स्कूल जाने में परेशानी होती है। गैस की तो वो हालत है, वो देखें लोग लाइन में लग के यहाँ सिलेंडर ला के बेचारे भरवाते हैं, औरतें आती हैं बेचारी भरवाती हैं, क्या करें। कोरंगी, लांडी, शाह फैसल कॉलोनी, बिलाल कॉलोनी, मलीर, कालापुल, अख्तर कॉलोनी, नाजमाबाद, नॉर्थ नाजमाबाद, पाक कॉलोनी, न्यू कराची, नॉर्थ कराची, लाइंस एरिया और दीगर इलाकों में घंटों घंटों बिजली गायब रहती है। रात में गैस का भी कोई पता नहीं होता। शहरियों का मुताल्लिका हुकाम से मुतालबा है कि बिजली और गैस की बिला ताअत्तुल फराहिमी के लिए फौरी इकदामात किए जाएं। कैमरामैन हसनैन जाफरी के साथ सैयद नौमान गुल, सिटी 21। असिस्टेंट कमिश्नर लियाकताबाद ने तजावुजात और ट्रेड लाइसेंस नादहिंदगान के खिलाफ कार्रवाई की, जिस दौरान 7 अफराद को गिरफ्तार भी कर लिया गया है। यह अहम कार्रवाई की गई है, जिस पर तफसीलात जानेंगे रिजवान अहमद की रिपोर्ट में।
لیاقت میں تجاوزات کا خاتمہ ایس ایم توفیق روڈ آزاد ہو گیا اور مارکیٹ تا لیاقت نمبر 10 اسسٹنٹ کمشنر لیاقت ندیم اورنگزیب کی نگرانی میں محکمہ انسداد تجاوزات نے کارروائی کی، جس دوران سڑکوں اور فٹ پاتھوں سے تجاوزات کا خاتمہ کر کے سامان ضبط کر لیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر بولے کہ سرکاری امور میں رکاوٹ بننے پر 7 افراد کو گرفتار کر لیا ہے، جبکہ ٹریڈ لائسنس نہ دینے والے دکانداروں کو وارننگ دی گئی ہے۔ جی ہم نے اینٹی انکروچمنٹ میں تقریباً 6-7 لوگوں کو گرفتار کیا ہے جو کہ ہیبیچول آفینڈرز ہیں، اور ٹریڈ لائسنس کا ایشو آ رہا تھا کہ لوکل گورنمنٹ جو ان کا سالانہ ٹریڈ لائسنس کا چالان ہوتا ہے، کچھ دکاندار اس کو رجسٹ کر رہے تھے، تو میں آج اس میٹر کو ریزالو کرانے آیا ہوں، کیونکہ ٹریڈ لائسنس جو ہے وہ لوکل گورنمنٹ کا رائٹ ہے اور دکانداروں کو چاہیے کہ وہ کوآپریٹ کریں، اور تبھی ہماری لوکل گورنمنٹ اسٹرانگ ہوگی تو تبھی بینیفٹس بھی سب کو مل سکیں گے۔ لیاقت آباد ٹاؤن کے افسر تفضل نے بتایا کہ دکانداروں کی جانب سے ٹریڈ لائسنس عملے سے بدسلوکی پر اسسٹنٹ کمشنر لیاقت آباد نے ایکشن لیا ہے۔ ہمارے سب انسپیکٹر آیا تھا ٹریڈ لائسنس کے حوالے سے، تو یہاں کچھ دکانداروں نے ان سے بدتمیزی بھی کی اور ان سے ہاتھا پائی کی بھی کوشش کری، جس کی ہم نے شکایت کمشنر صاحب کو کی، جنہوں نے اس پہ ایکشن لیا اور دکانداروں کا آئے، وہ دکاندار ابھی یہاں سے غائب ہو گئے۔ انشاءاللہ انہوں نے بولا ایڈریس دیں، ہم کو تھانے بلوا کے ان سے پوچھ گچھ کریں گے ایسا کیوں کرا ہے۔ ایس ایم توفیق روڈ پر تجاوزات کا خاتمہ تو کر دیا گیا، لیکن ٹریفک روانی میں خلل کا بڑا سبب غیر قانونی رکشہ اسٹینڈ ہے، جن کے خلاف بھرپور کارروائی کی ضرورت ہے۔ کیمرامین عمران احمد خان کے ہمراہ رضوان احمد، سٹی 21۔ سندھ اسمبلی کی پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس، مونس سلوی کا اجلاس میں جارحانہ انداز، کہا ہمارا لائسنس منسوخ کر دیں اور حکومت خود بجلی سپلائی کرے، لوڈ شیڈنگ ہم کرتے ہیں، ریٹ ہم طے نہیں کرتے، ہم سرنڈر کرتے ہیں۔ کمیٹی ممبران مونس سلوی کے سامنے خاموش ہو گئی۔ اجلاس کا مزید احوال جاننے کے عاجز زمانی ہمارے ساتھ موجود ہے۔ عاجز بتائیے گا، اجلاس ختم ہو گیا، کیا تفصیلات سامنے آئی ہیں؟ جی دیکھیں، سندھ اسمبلی کی پارلیمانی کمیٹی میں آج 2.5 گھنٹے تک کراچی میں لوڈ شیڈنگ اور بجلی کا جو مسئلہ ہے، اوور بلنگ اور ان تمام معاملات پر بحث ہوئی۔ یہ 11 رکنی پارلیمانی کمیٹی تھی، جس میں اس اجلاس کی صدارت اپوزیشن لیڈر علی خورشیدی نے کی تھی، جبکہ پیپلز پارٹی، MQM، جماعت اسلامی اور سنی اتحاد کونسل کے ارکان اس اجلاس میں شریک ہوئے۔ اجلاس کے بعد کے الیکٹرک کے CEO علوی نے، مونس علوی نے تو بالکل میڈیا سے بات کرنے سے صاف انکار کر دیا۔ اس کے بعد علی خورشیدی نے یہاں پر میڈیا ٹاک کی ہے تھوڑی دیر قبل، تو ان کا یہ کہنا تھا، پہلی بات تو کل نہ آنے پر معافی مانگ لی ہے مونس علوی نے، کہ الیکٹرک کے CEO نے معافی مانگی لی اجلاس سے کل نہ پہنچنے پر، اور اس کے بعد پارلیمانی کمیٹی نے اس کی معافی کو تسلیم بھی کر لیا۔ لیکن 2-3 جو بڑے نکات تھے جن پر بات ہوئی ہے، تو علی خورشیدی کے بقول کے ہٹ درمی پر قائم ہے، کہ الیکٹرک کا CEO جو ہے وہ اپنی ہٹ درمی پر قائم ہے، اور لیکن ایک بات انہوں نے تسلیم کی ہے کہ رات کو 1 بجے کے بعد بجلی کی لوڈ شیڈنگ نہیں کی جائے گی۔ ان کے بقول پہلے تو وہ اس بات کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں تھے، لیکن بعد میں پھر انہوں نے تسلیم کیا جب ان کو ہم نے ثبوت فراہم کیے بقول علی خورشیدی کے، تو پھر اس نے کہا کہ اب وہ وعدہ کرتا ہے کہ رات کو 1 بجے کے بعد شہر میں لوڈ شیڈنگ نہیں ہوگی۔ البتہ دوسری اہم بات جو تھی کہ PMT کی بنیاد پر لوڈ شیڈنگ کرنا، پورے فیڈر کو بند نہ کیا جائے۔ اگر کچھ علاقوں میں چند لوگ بجلی کا بل نہیں ادا کرتے تو پورے فیڈر کو بند کر دیا جاتا ہے، تو اس بات پہ وہ اڑے ہوئے تھے کہ الیکٹرک کے CEO کہ وہ بند کیا جائے گا، پورے فیڈر کی بجلی کو بند کیا جائے گا۔ اور سندھ حکومت کے 30 ارب روپے کے جو واجبات کی بات تھی، اس پہ CEO کے الیکٹرک نے صاف منع کر دیا کہ وہ یہ رقم ادا نہیں کریں گے جب تک اس کی بقایا جات ادا نہیں کی جائیں گی۔ اس اجلاس میں بڑے سخت جملوں کا تبادلہ ہوا۔ سندھ اسمبلی کے ارکان نے اوور بلنگ پہ بات کی ہے، جس پہ کہ الیکٹرک کے CEO نے واضح الفاظ میں کہا کہ بل ہم ریٹ مقرر نہیں کرتے، نیپرا سے بات کی جائے۔ تو یہ ساری صورتحال تھی، بڑی گرما گرمی رہی، بڑے تلخ جملوں کا تبادلہ ہوا، لیکن فیصلہ کوئی بھی نہیں ہو سکا۔ اب ہوگا یہ کہ موجودہ پارلیمانی کمیٹی کا کام تو ختم ہو گیا آج کے بعد۔ پارلیمانی کمیٹی اب سندھ اسمبلی کے اجلاس میں اپنی رپورٹ پیش کرے گی۔ اب اس کے بعد فردر فیصلہ سندھ اسمبلی نے کرنا ہے کہ الیکٹرک کے ساتھ معاملات کو کس طرح۔ البتہ دوسری ایک اہم بات ہوئی ہے
کہ کے الیکٹرک اور سندھ اسمبلی کے ارکان پہ مشتمل ایک مشترکہ کمیٹی بنانے پر اتفاق ہوا ہے بقول علی خورشیدی کے جی ایک مشترکہ کمیٹی بنانے پر اتفاق کیا گیا ہے اور اب یہ معاملہ سندھ اسمبلی دیکھے گی. بہت شکریہ عاجز جمالی ہمارے ساتھ موجود تھے. نیا تعلیمی سال شروع ہوئے 1.5 ماہ سے زائد کا عرصہ گزر گیا. اردو بازار میں سندھ ٹیکسٹ بک بورڈ کی کتابیں اب تک دستیاب نہیں. صدر اردو بازار ایسوسی ایشن ساجد یوسف نے محکمہ تعلیم سے کتابوں کی اشاعت کے معاملے پر نظر ثانی کی اپیل کی ہے. تفصیلات سید زبیر راشد کی رپورٹ میں. اردو بازار میں درسی کتب کی عدم دستیابی. اردو بازار ٹریڈرز ایسوسی ایشن کے دفتر میں پریس کانفرنس منعقد ہوئی. صدر اردو بازار ایسوسی ایشن ساجد یوسف کے ساتھ جوائنٹ سیکرٹری سہیل اقبال، ندیم اختر، علی محمد بھی موجود تھے. اردو بازار ایسوسی ایشن کے صدر ساجد یوسف نے کہا کہ اردو بازار میں سندھ ٹیکسٹ بک بورڈ کی 25 سے دستیاب نہیں. میتھمیٹکس کی پہلی، دوسری اور تیسری جماعت کی کتابیں اب تک پرنٹ نہیں ہوئیں. مفاد پرست پبلشرز نے 2 مرتبہ ٹینڈرز کینسل کرایا ہے. بھائی اگر یہ 4 دفعہ انہوں نے اسٹے لیا، جو پبلشر اپنی مفاد کی خاطر کوٹ گیا تھا، اور 2 دفعہ ٹینڈر کینسل کروایا ہے، تو مہربانی فرما کے آپ کے پاس ماشاءاللہ کافی زیادہ رجسٹرڈ پبلشر ہیں، تو آپ ان کو ڈیوائیڈ کر دیں. آپ کسی ایک پبلشر کو مثلا ٹھیکہ نہ دیں، اور مختلف پبلشر جو آپ کے رجسٹرڈ ہیں ان کو آپ ڈیوائیڈ کر کے دے دیں. اور مجھے اللہ کی ذات سے بڑی قوی امید ہے کبھی بھی ہماری بک شارٹ نہیں ہوں گی. اردو بازار ایسوسی ایشن کا اعلیٰ حکام سے مطالبہ ہے کہ دیگر رجسٹرڈ پبلشرز کے ذریعے کتابیں چھپوائی جائیں. کیمرامین سجاد رئیس کے ساتھ سید زبیر راشد، سٹی 21. کراچی تاجر اتحاد نے ٹیکس پر شدید تحفظات کا اظہار کیا. آل کراچی تاجر اتحاد کے چیئرمین عتیق میر کہتے ہیں کہ صرف بجلی کا بل اٹھا لیں تو ٹیکس پر ٹیکس عائد کیا ہوا ہے. یہ بتائیں کسی ایک وفاقی یا صوبائی ٹیکس سے عوام یا تاجروں کو فائدہ مل رہا ہے؟ ہر سہولت کے لیے ہم الگ سے پیسے خرچ کرتے ہیں. تفصیلات اشرف خان کی رپورٹ میں. ٹیکسوں کی بھرمار، تاجر شدید بے چینی کا شکار. آل کراچی تاجر اتحاد کے چیئرمین عتیق میر کا کہنا ہے کہ تاجروں پر ٹیکسوں کی بھرمار ہے. صرف بجلی کے بل ہی اٹھا کر دیکھ لیں، ٹیکس پر ٹیکس لگا دیا گیا. کون سا ٹیکس ہے جو بجلی کے بلوں میں وصول نہیں کیا جا رہا؟ اب فائلر اور نان فائلر کا بڑا ایشو بنا دیا گیا. یہ تو بجلی کے بل ہی کو اٹھا کے دیکھ لیں کہ ایسا مسودہ بن گیا ہے، چوچو کا مربع ہے، کچھ سمجھ سے بالا تر ہے. کون سا ٹیکس ایسا ہے جو اس میں شامل نہیں ہے؟ اور اس میں بھی فائلر نان فائلر کے اب معاملات اٹھائے جا رہے ہیں. تو حکومت کو چاہیے کہ کوئی ایک ایسی ون ونڈو ان معاملات کو کر لے تاکہ یہ ابہام ختم ہو جائے. عتیق میر کہتے ہیں حکومت نے صاف کہہ دیا ہے کہ اپنی شرائط سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. تاجروں کے مطالبے پورا ہونا مشکل ہے. کوئی ایک ٹیکس بتا دیں جس کا فائدہ عوام یا تاجروں کو مل رہا ہو. ہر سہولت کے لیے الگ پیسہ خرچ کرنا پڑتا ہے. اس کا کوئی حل نکلتا ہوا نظر آ نہیں رہا. حکومت کہتی ہے کہ ہم اپنی شرائط سے پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہیں. کوئی معمولی لچک ہے تو وہ اس کا کوئی حل نہیں ہے. اسی طرح تاجر جو کچھ ان کی ڈیمانڈ ہے، یقیناً اس میں بہت ساری چیزیں حکومت نے تسلیم کر بھی لی ہیں. ایف بی آر مانتا ہے کہ اس سے غلطیاں ہوئی ہیں، لیکن اب یہ اتنی متنازع ہو گئی ہے اسکیم کہ مجھے نہیں لگتا کہ یہ بہت جلد اس کا کوئی حل نکلے گا. چیئرمین اور کراچی تاجر اتحاد کا کہنا ہے کہ ایف بی آر مانتا ہے کہ غلطیاں ہوئی ہیں. اسٹیک ہولڈر سے مشاورت کے بنا کوئی بھی ٹیکس اسکیم کامیاب ہونا مشکل ہے. اس بات کو سمجھنا ہوگا. کیمرامین فرحان کے ہمراہ اشرف خان، سٹی 21. کراچی کے تاجروں کا چیمبر کے الیکشن میں بزنس مین گروپ کی حمایت کا اعلان. اسلم خان، محمود حامد، شریف میمن، رضوان عرفان بزنس مین گروپ کے حامی. تفصیلات جانیں گے کاوش میمن کی اس رپورٹ میں. کراچی چیمبر کے انتخابات کا شور 21 ستمبر کو ہوگا. زور کا جوڑ. پریس کلب میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے تاجروں نے بزنس مین گروپ کی حمایت کر دی. الیکٹرانکس ڈیلرز کے صدر رضوان عرفان نے کہا کہ الیکٹرانکس ڈیلرز کے 800 رجسٹرڈ ممبر بزنس مین گروپ کو ووٹ دیں گے. تقریباً کوئی 800 کے قریب جو ہے وہ رجسٹرڈ ممبر ہیں چیمبر کے. تو انشاءاللہ 800 کے 800 کوشش کر کے جو ہے وہ بی ایم جی کو ووٹ ڈلائیں گے انشاءاللہ. 1 سے 30 تک جو ہے کراچی الیکٹرانکس کے جو ہے تقریباً کوئی 800 کے قریب رجسٹرڈ ممبر. ہمارے خود کے ممبر تقریباً 7,500-8,000 ہیں، لیکن جو چیمبر کے ہیں وہ 800 کے قریب ہمارے ممبر ہیں. انشاءاللہ جو ہے ان کو 1 سے 30 تک جو ہے ووٹ ڈلائیں گے. تاجر رہنما محمود حامد بولے 21 ستمبر کو بزنس مین گروپ کی کامیابی کا سورج طلوع ہوگا. اس گروپ کا ساتھ کون چھوڑ سکتا ہے؟ یہی وجہ ہے کہ آج ہم کراچی میں ڈانڈی سے کیماڑی تک کے جو تاجر ہیں وہ بی ایم جی کے ساتھ کھڑے ہیں.
और पूरी तरह खड़े हैं, मजबूती के साथ खड़े हैं। इंशाल्लाह 21 सितंबर को BMG की कामयाबी का सूरज शुरू होगा और इंशाल्लाह हम इस सफ़र को आगे चलाएंगे। ताजरों का कहना है कि बिजनेसमैन ग्रुप को वोट देकर जितवाएंगे। कैमरामैन शाजिब के साथ काविश मेमन, सिटी 21। स्टॉक मार्केट के लिए एक और तारीखी साज दिन 100 इंडेक्स 82,000 की सतह अबूर कर गया। दिन का इख्तिताम 997 पॉइंट्स के इजाफे से 81,459 की सतह पर हुआ। अयाज राना की रिपोर्ट देखिए। स्टॉक मार्केट में 2 माह बाद सरमायाकारों का नया रिकॉर्ड। दौरान ट्रेड सरमायाकारों ने शेयर्स की खरीदारी की और 100 इंडेक्स में 1542 पॉइंट्स के इजाफे से 82,000 की नई बुलंद तरीन सतह कायम हो गई। मार्केट माहिर और डायरेक्टर आरिफ हबीब ग्रुप एहसन मेहनती का कहना है कि अमेरिका में शरह सूद कम होने से पूरी दुनिया की स्टॉक मार्केटों में तेजी रिकॉर्ड की गई, जबकि शरियार बट के मुताबिक मार्केट में बहुत दिन बाद तेजी हुई, जिससे नया रिकॉर्ड कायम हुआ। और जब नया रिकॉर्ड होता है, मार्केट में मुनाफे का प्रेशर भी देखा जाता है। कल जब इंटरेस्ट रेट्स यूएस के अंदर कम हुए तो दुनिया भर की मार्केट्स मुस्बत डायरेक्शन ली हैं। पाकिस्तान मार्केट में भी फॉरेन इंटरेस्ट ब्लू चिप स्टॉक के अंदर देखा जा रहा है और स्पेशली फुटसी जो इंडेक्स है वो स्क्रिप्ट जो है वो आउट परफॉर्म कर रही हैं। तो आगे जो है वो हम देखेंगे कि अगर सर्टन ब्लू चिप्स परफॉर्म करती हैं तो वो जो स्क्रिप्ट जिन्होंने नहीं परफॉर्म किया वो भी परफॉर्म करना शुरू करेंगे। मुसलसल 3 माह नेगेटिव जाने के बाद $75 मिलियन सरप्लस में हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट आया है। ऑटो सेल्स के नंबर्स हैं वो भी इंक्रीज हुए हैं, सीमेंट की सेल इंप्रूव हो रही है, टेक्सटाइल की एक्सपोर्टें काफ़ी बेहतर तौर पे नज़र आ रही हैं। यही वजह है कि सरमाएकार पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में काफ़ी एग्रेसिवली बाइंग कर ररहे हैं। अक्रॉस द बोर्ड आप मार्केट के अंदर बाइंग देख रहे हैं। दिन का इख्तिताम 957 पॉइंट्स के इजाफे से हुआ और 100 इंडेक्स 81,459 की सतह पर बंद हुआ। कारोबार के दौरान 17 अरब रुपए मालियत के 44 करोड़ शेयर्स का कारोबार हुआ। कैमरामैन मोहम्मद हारिस के साथ अयाज राना, सिटी 21। रवां साल मुल्क के मुख्तलिफ एयरपोर्ट्स पर तैयारों पर लेजर लाइट मारने के 100 से ज़्यादा वाक़यात रिपोर्ट हुए। लेजर लाइट मारने के सबसे ज़्यादा वाक़यात कराची एयरपोर्ट पर हुए। कराची एयरपोर्ट पर 37 और लाहौर एयरपोर्ट पर 33 लेजर लाइट मारने के वाक़यात पेश आए हैं। रवां साल की बात करेंगे कि मुल्क के मुख्तलिफ एयरपोर्ट्स पर तैयारों पर लेजर लाइट मारने के 100 से ज़ायद वाक़यात रिपोर्ट हुए हैं। तफसीलात जान लेंगे शोएब मुख्तार से। शोएब बताइएगा। जी बिल्कुल, रवां साल मुल्क के मुख्तलिफ एयरपोर्ट पर तैयारों पर लेजर लाइट मारने के 100 से ज़ायद वाक़यात जो है रिपोर्ट हुए हैं। ज़राए पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी के मुताबिक लेजर लाइट मारने के सबसे ज़्यादा वाक़यात कराची एयरपोर्ट पर हुए हैं। कराची एयरपोर्ट पर 37 और लाहौर एयरपोर्ट पर 37 लेजर लाइट मारने के वाक़यात जो है वो पेश आए हैं। गुज़िश्ता साल मुख्तलिफ एयरपोर्ट पर लेजर लाइट मारने के 193 वाक़यात जो है वो रिपोर्ट हुए थे। ज़राए पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी के मुताबिक लेजर लाइट फ्लाइट सेफ्टी रिस्क है जिससे पायलट को लैंडिंग में दुश्वारी हो सकती है। पायलट का लेजर लाइट के वाक़े को रिपोर्ट करना मामूल की कार्रवाई है। पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी लेजर लाइट वाक़यात से ज़िला इंतज़ामिया को इलाके की निशानदेही करती है, जबकि एयरपोर्ट के इतराफ रेस्टोरेंट शादी हॉलों पर लगी बड़ी लेजर लाइट भी ऐसे वाक़यात की एक वजह बनी है। ताहम अगर बात की जाए इस साल की तो अब तक जो रिपोर्ट सामने आई है उसके तहत मुल्क के मुख्तलिफ एयरपोर्ट पर 100 से ज़ायद वाक़यात जो है रिपोर्ट हो चुके हैं। जी बहुत शुक्रिया शोएब मुख्तार। सिंध असम्बली की पार्लिमानी कमेटी के इजलास के बाद अपोजिशन लीडर अली खुर्शीदी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। आप सभी के इल्म है कि आज 4 बजे जो है वो एक स्पेशल कमेटी जो असम्बली की स्पीकर साहब की ने जो फॉर्मुलेट की थी एनर्जी से रिलेटेड, आज उसका इजलास था। इजलास कल था, उसमें CEO हेस्को, CEO सेप्को और CEO के इलेक्ट्रिक को बुलाया गया था। CEO हेस्को और सेप्को की कल मौजूदगी हो गई थी, उन्होंने से हमारी हासिल गुफ्तगू हो गई थी तमाम अरकान की जानिब से और उस पर जो है वो जो गुजारिशात थी, जो कंसर्न थे लोगों के, अवामी जितने भी मसाइल थे वो सारे ही मेंबरान असम्बली ने रिगार्डलेस ऑफ पॉलिटिकल एफिलिएशन वो उनके सामने रखे। आवाम का मुकदमा सेप्को और हेस्को का उनकी CEO के सामने रखा और आज फिर चूँकि उनकी गैर मौजूदगी थी CEO के इलेक्ट्रिक मूनस अलवी साहब की, हमने फिर दोबारा कॉल अप नोटिस दिया था। आज CEO के इलेक्ट्रिक अपनी पूरी टीम के साथ यहाँ मौजूद थे और उन्होंने कल जो उनकी गैर मौजूदगी रही थी उस पर उन्होंने माजरत की कमेटी और वो माजरत जो है हमने एक्सेप्ट की और उसके बाद आज से हासिल गुफ्तगू खालिसतन के इलेक्ट्रिक से रिलेटेड जो इश्यूज़ हैं उस पर हुई।
تمام ہی اراکین کی جانب سے کہ جس میں پاکستان پیپلز پارٹی کے اراکین اسمبلی موجود ہیں, تحریک انصاف کے اراکین اسمبلی موجود تھے, اور موور سجاد سمرو صاحب وہ بھی موجود تھے, جماعت اسلامی کے رکن موجود تھے, اور متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کی جانب سے نجم مرزا اور ناصر قریشی صاحب موجود تھے. آج کمیٹی کو چونکہ ہمارے چیئرمین صاحب موجود نہیں ہیں, وہ عمرے پہ چلے گئے تھے, تو آج چیئر جو ہے وہ میں نے کیا, اور بنیادی طور پہ ان مسائل کا ہم نے وہ مقدمہ رکھا شہری جو ہمارے شہر کراچی کے لوگ فیس کر رہے ہیں, وہ ساری باتیں رکھی جن کو ایز اے عوامی نمائندہ ہمیں فیس کرنا پڑتا ہے, لوگوں کو فیس کرنا پڑتا ہے. ان کی بہت ساری گفتگو میں ان کے بہت سارے مسائل جو خود کے الیکٹرک نے بتائے, وہ اس میں وفاقی حکومت کی لازمی سی بات ہے کہ وفاقی ریگولیٹڈ باڈی کے تحت یہ لوگ چل رہے ہوتے, تو وہ مسائل انہوں نے وہ وفاق کی جانب دکھا دی ساری صورتحال. جو مسئلے صوبے سے ریلیٹڈ تھے, جو مسئلے ایک عام عوام فیس کر رہی ہے, ان مسئلوں کی نشاندہی کی, اور اس میں سب سے بنیادی بات جو ہم نے کی وہ یہ کہ جی یہ رات کے اوقات میں جو آؤٹیج کے نام پہ لوڈ شیڈنگ کی جاتی ہے. شروع میں تو جو سی او کے الیکٹرک صاحب تھے انہوں نے یکسر اس بات کو مسترد کیا کہ جی کے الیکٹرک کی جانب سے کہیں یہ کام نہیں ہو رہا. جب ڈاکیومنٹری ایویڈنس دیے گئے اور خود ان کی جو ایپ 8ویں اسٹوڈنٹس اولمپکس گیمز میں فٹ سال کے مقابلوں کا انعقاد ہوا. ناظم آباد کے منی اسپورٹس کمپلیکس میں ہوئے مقابلوں میں اسکولوں کی 18 ٹیموں نے حصہ لیا. مزید تفصیلات جانیں گے محمد حماد کی رپورٹ میں. آباد کے منی اسپورٹس کمپلیکس میں 8ویں اسٹوڈنٹ اولمپک گیمز میں آج ہوئے فٹ سال کے مقابلے. فٹ سال مقابلوں میں 18 اسکولوں کی ٹیمیں مد مقابل ہوئیں. مقابلوں میں حصہ لینے والے کھلاڑی کہتے ہیں اسکول انتظامیہ اور کوچ نے موقع فراہم کیا, کھیل کو بہت انجوائے کیا. بہت ماشاءاللہ مزہ آ رہا ہے, ہم انجوائے بہت کر رہے ہیں. بلے ہم لوگ ہار گئے لیکن ماشاءاللہ انجوائے بہت کر رہے ہیں, کچھ نیا سیکھنے کو ہم کو مل رہا ہے. ہمارے سر کا بہت شکریہ, انہوں نے ہمیں ٹریننگ کروائی اور ہمیں سکھایا سب کچھ, اور ہم نے وہاں پہ کھیلا, اسکول میں ٹریننگ کی, تو پھر ہم جیت پائے. فٹ سال کھیلنے والے اسکول کے طلبہ کا کہنا تھا کہ انٹرنیشنل فٹ بالر کو دیکھ کر فٹ سال کھیلنے کا شوق ہوا. جی یہ بہت ہی ایکسائٹنگ جگہ ہے, یہاں پہ بچوں کو چانس ملنا چاہیے, ہر اسکول کے بچوں کو پارٹیسپیٹ کرنے کا موقع ملنا چاہیے. ایون کہ اگر جو لوگ پارٹیسپیٹ ہو چکے ہیں تو ان کو دوسرے بچوں کو بھی چانس دینا چاہیے. اور ماشاءاللہ سے بہت اچھا ٹورنامنٹ ہے, آرگنائز بہت اچھا ہے, ماشاءاللہ سے ٹیم بھی بہت اچھی ہے, مزہ بھی آ رہا ہے, پریکٹس بھی ہو رہی ہے, مطلب بہت اچھا ٹورنامنٹ ہے. فٹ سال ٹورنامنٹ میں پہلی پوزیشن بحریہ نور, دوسری الفا کور اور تیسری پوزیشن ہیرا فاؤنڈیشن نے حاصل کی. کیمرامین واحد خان کے ساتھ محمد احمد, سٹی 20. اور اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے اب تک کے لیے اتنا ہی.